The Psalms Project, Hebrew and Urdu series. Today we're gonna recite Psalm 69 in Hebrew and Urdu. ज़बूरों का इब्रानी और उर्दू सिलसिला। आज हम ज़बूर 69 की इब्रानी और उर्दू में तिलावत करेंगे। होशी एनी एलोहिम की वा उम्माहिम अदनाफिश। ए खुदा मुझको बचा ले क्योंकि पानी मेरी जान तक आ पहुंचा है। तवाअती बिवन मेचुला वे एन मोअमद बाती वे माअमत के माइम वे शिबोलित शेताफतनी। मैं गहरी दलदल में धंसा जाता हूँ जहाँ खड़ा नहीं रहा जाता। मैं गहरे पानी में आ पड़ा हूँ जहाँ सैलाब मेरे सर पर से गुजरते हैं। यगाअती वेकुरई निहार गेरोनी कालू एनाई मैं यहेल ले लोहाई। मैं चिल्लाते चिल्लाते थक गया, मेरा गला सूख गया, मेरी आंखें अपने खुदा के इंतजार में पथरा गईं। रब्बू मिस्सारोत रोशी सोन आई हिन्नम आज से मुँह मचमिताई और ये वाई शेकिर अशेर लो गजलती आज अशीव। मुझसे बेसबब अदावत रखने वाले मेरे सर के बालों से ज्यादा हैं। मेरी हलाकत के ख्वाहां और नाहक दुश्मन जबरदस्त हैं। बस जो मैंने छीना नहीं मुझे देना पड़ा। एलोहिम अत्ता यदाअता ले इवलती वे आशमताई मिम्मेखा लो निखादू। ए खुदा तू मेरी हमाकत से वाकिफ है और मेरे गुनाह तुझसे पोशीदा नहीं हैं। अल ये वो शुवी को वेखा अदोनाई एलोहिम सेवाओत अल यिक्कल मूवी में वक्के शेखा एलोहे इस्राएल। ए खुदावन लश्करों के खुदा तेरी आस रखने वाले मेरे सबब से शर्मिंदा ना हो। ए इस्राएल के खुदा तेरे तालिब मेरे सबब से रुस्वा ना हो। कि अलेखा नसाती हेर पा किससे ता खलिम्मा फनाई। क्योंकि तेरे नाम की खातिर मैंने मुलामत उठाई है, शर्मिंदगी मेरे मुंह पर छा गई है। मुजार हयीती ले एहाई वे नौखरी लिवने इम्मी। मैं अपने भाइयों के नजदीक बेगाना बना हूँ और अपनी माँ के फर्जंदों के नजदीक अजनबी। की किन अत बेतखा अखलतनी वेहर पोथोरे फेखा नाफिलू अलाई। क्योंकि तेरे घर की गैरत मुझे खा गई और तुझको मलामत करने वालों की मलामतें मुझ पर आ पड़ी। वाइफ के वत्सोम नफ्शी वत्ते ही लहारा फोतली। मेरे रोज़ा रखने से मेरी जान ने जारी की और ये भी मेरी मलामत का बाइस हुआ। व इतना लेवोशी सक व एही लाहेम ले मशाल। जब मैंने टाट ओढ़ा तो उनके लिए ज़रबुल मिसल ठहरा। यसी हुई योशवेशार उनगिनोत शोते शिखर। फाटक पर बैठने वालों में मेरा ही जिक्र रहता है और मैं नशाबाजों का गीत हूँ। व अनीते फिल्लती लेखा अदोनाई एतरात्सोंद एलोहिम बेरो भस देखा अनेनी बेएमित यिशएखा। लेकिन ए खुदावन तेरी खुशनुदी के वक्त मेरी दुआ तुझ ही से है। ए खुदा अपनी शफकत की फरावानी से अपनी निजात की सच्चाई में जवाब दे। हत्सिलेनी मित्तित अल एतबाआ इन्ना सेला मिस्सोने आई उमिम माअमके माइम। मुझे दलदल में से निकाल ले और धंसने ना दे। मुझसे अदावत रखने वालों और गहरे पानी से मुझे बचा ले। अल्तिश्तफेनी शिब्बोलत माइम वे अल्तिवला एनी मेचुला वे अल्ते इतर अलाई बेएर पीहा। मैं सैलाब में डूब ना जाऊं और गहराव मुझे निकल ना जाए और पाताल मुझ पर अपना मुंह बंद ना कर ले। अनेनी अदोनाई की तो वस देखा के रोवरा हमेखा पेने एलाई।
اے خداون مجھے جواب دے کیونکہ تیری شفقت خوب ہے، اپنی رحمتوں کی کثرت کے مطابق میری طرف متوجہ ہو۔ ואל תסתר פניך מעבדיך כי צר לי מהר ענני۔ اپنے بندہ سے روپوشی نہ کر کیونکہ میں مصیبت میں ہوں، جلد مجھے جواب دے۔ קרבה אל נפשי גאלה למען אויבי פדני۔ میری جان کے پاس آ کر اسے چھڑا لے، میرے دشمنوں کے روبرو میرا فدیہ دے۔ אתה ידעת הרפתי ובושתי וכלימתי נגדך כל צורריי۔ تو میری ملامت اور شرمندگی اور رسوائی سے واقف ہے، میرے دشمن سب کے سب تیرے سامنے ہیں۔ הרפה שברה ליבי ואנושה ואקווה לנוד ואין ולמנחמים ולא מצאתי۔ ملامت نے میرا دل توڑ دیا، میں بہت اداس ہوں اور میں اسی انتظار میں رہا کہ کوئی ترس کھائے پر کوئی نہ تھا، اور تسلی دینے والوں کا منتظر رہا پر کوئی نہ ملا۔ ویتنو بیواروتی روش ولیتسمائی یاشکونی ہومتس۔ انہوں نے مجھے کھانے کو اندرائن بھی دیا اور میری پیاس بجھانے کو انہوں نے مجھے سرکہ پلایا۔ یہی شلحنام لفنہم لفا ولیشلومیم لموکش۔ ان کا دسترخوان ان کے لیے پھندا ہو جائے اور جب وہ امن سے ہوں تو جال بن جائے۔ تے شخنا انعم میرے اوت اموتنہم تمید ہم اد۔ ان کی آنکھیں تاریک ہو جائیں تاکہ وہ دیکھ نہ سکیں اور ان کی کمریں ہمیشہ کانپتی رہیں۔ شفوخ علیہم زعمیخا وہارون اپخا یاسیگم۔ اپنا غضب ان پر انڈیل دے اور تیرا شدید قہر ان پر آ پڑے۔ تہی تیرتم نشما بے آہولہم آلیہی یوشیو۔ ان کا مسکن اجڑ جائے، ان کے خیموں میں کوئی نہ بسے۔ کی اتا اشیر ہکی تردافو و المخ اوو حلالیخا یہ سب پیرو۔ کیونکہ وہ اس کو جسے تو نے مارا ہے ستاتے ہیں، اور جن کو تو نے زخمی کیا ہے ان کے دکھ کا چرچا کرتے ہیں۔ تینا اوون الاونم و الیوؤ صدقتیخا۔ ان کے گناہ پر گناہ بڑھا اور وہ تیری صداقت میں داخل نہ ہوں۔ یم مہو مسے فرحیم و ایم صدقیم الیکتیو۔ ان کے نام کتاب حیات سے مٹا دیے جائیں اور صادقوں کے ساتھ مندرج نہ ہوں۔ وانی انی وخوف یشوعتخا الہیم تسگوینی۔ لیکن میں تو غریب اور غمگین ہوں، اے خدا تیری نجات مجھے سر بلند کرے۔ اہلیلا شیم الہیم بشیر و اگدلنو یہ تو دا۔ میں گیت گا کر خدا کے نام کی تعریف کروں گا اور شکر گزاری کے ساتھ اس کی تمجید کروں گا۔ وتیتاو لادونائی مشور پار مکرین مفریز۔ یہ خداون کو بیل سے زیادہ پسند ہوگا، بلکہ سینگ اور کھر والے بچھڑے سے زیادہ۔ رعو اناویم یسماہو دورش الہیم ویہی لیوفخم۔ حلیم اسے دیکھ کر خوش ہوئے ہیں، اے خدا کے طالبو تمہارے دل زندہ رہیں۔ کی شومیا الیوینیم ادونائی و ایت آسیراو لو وزا۔ کیونکہ خداون محتاجوں کی سنتا ہے اور اپنے قیدیوں کو حقیر نہیں جانتا۔ یہاللوہ شمائم و آرز یمیم و خول رومس بام۔ آسمان اور زمین اس کی تعریف کریں اور سمندر اور جو کچھ ان میں چلتا پھرتا ہے۔ کی الہیم یوشیہ سیون و یبنے آرے یہودا و یاشبو شم ویر شوہا۔
کیونکہ خدا صہیون کو بچائے گا اور یہودا کے شہروں کو بنائے گا اور وہ وہاں بسیں گے اور اس کے وارث ہوں گے. וזרע עבדיו ינהלוה ואוהבי שמו ישכנו בה. اس کے بندوں کی نسل بھی اس کی مالک ہوگی اور اس کے نام سے محبت رکھنے والے اس میں بسیں گے. Amen. Thanks for watching. Stay connected for more videos. Your encouragement keeps us going.